बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूं। मैं सुहेल अफरीदी का एक स्टेटमेंट आपको इसलिए पढ़ के सुनाऊंगा कि पाकिस्तान के अंदर ना सारे मसाइल की जड़ यही है कि इमरान खान को जेल में रखा हुआ है। सुहेल अफरीदी ने कहा कि 8 फरवरी 2024 को पाकिस्तानी कौम ने मैंडेट उम्मत मुस्लिमा के लीडर इमरान खान को दिया। कौम ने पाकिस्तान का फैसला करने का इख्तियार इमरान खान को दिया क्योंकि कौम को यकीन था और है कि वो लीडर पाकिस्तान और पाकिस्तानियों का सौदा नहीं करेगा। पाकिस्तान की इज्जत और वकार और सलामती और गैरत और खुददारी पर कोई कंप्रोमाइज नहीं करेगा। लेकिन 25 करोड़ गैरतमंद पाकिस्तानियों का मैंडेट चोरी करके इनको मुसल्लत कर दिया गया, जिनको पाकिस्तानी कौम ने यकसर मुस्तरद किया था। इमरान खान को जेल में नाहक कैद रखकर ऐसे फैसले किए जा रहे हैं जो किसी सूरत पाकिस्तान या पाकिस्तानियों के फायदे में नहीं है। और सितम ज़रीफी तो यह है कि जब मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी बंद कमरों में बनाई गई दाखिला या खारजा पॉलिसी पर तनकीद करते हैं तो किसी को कहा जाता है कि तुम अफगानिस्तान चले जाओ, और किसी को कहा जाता है कि अगर मजलूमों का इतना तुम्हें दर्द है तो ईरान क्यों नहीं चले जाते। पाकिस्तान को सिर्फ चांद तारों सितारों तक महदूद करना है या बगैर इसके भी कोई पाकिस्तानी यहाँ रह सकता है। ये चांद सितारे तारे शारे जो वर्दियों पे लगे होते हैं ना, ये उसकी बात है। मेरे ख्याल में नुकसान पर नुकसान हो रहा है, लेकिन उन्होंने कसम खाई हुई है कि अपनी नाकाम पॉलिसीज पर नजरसानी नहीं करनी, इख्तिलाफ राय की कदर नहीं करनी, कौमी यकजहती की तरफ नहीं जाना, हकीकी जमहूरियत की तरफ नहीं जाना, इंसाफ का जनाजा निकालते रहना है, आइन और कानून को घर की लौंडी बनाकर रखना है। बदकिस्मती से पाकिस्तान के फैसले वो कर रहे हैं जिनके असासे, जायदादें, कारोबार और अपना मफाद मुल्क से बाहर है। उन्होंने कसम खा ली है कि पाकिस्तान को सियासी और माशी इस्तेहकाम की तरफ नहीं लेकर जाना। ये चंद लोग खुद को अक्ले कुल और 25 करोड़ पाकिस्तानियों को जाहिल और बेवकूफ समझते हैं। अकलमंदो, जिस तरह आप मुल्क को लेकर जिस तरफ जा रहे हैं वहां से वापसी फिर नहीं होगी और ना ही कोई ऑप्शन बाकी रहेगा। रुक जाओ और होश के नाखून लो। अगर गलत पॉलिसीज पर तनकीद करने वालों को मुल्क से निकाल दिया जाएगा तो फिर 25 करोड़ में से सिर्फ चंद बूट पॉलिसी ही बाकी रह जाएंगे जिनको मुल्क चलाना नहीं सिर्फ बूट चमकाना आता है। पाकिस्तान इस वक्त क्राइसिस में फंस चुका है। इस सूरत हाल से मुल्क को सिर्फ इमरान खान निकाल सकते हैं। होश और अकल से काम लो और मैंडेट इस लीडर के हवाले करो जिसको पाकिस्तानियों ने पाकिस्तान के फैसले करने का इख्तियार दिया है। पाकिस्तानी कौम तैयारी करे। अब इमरान खान का मजीद जेल में रहना पाकिस्तान के लिए नाकाबिल तलाफी नुकसान का बायस होगा। अब इमरान खान साहब की रिहाई नागुज़ीर है। इसके लिए हर पाकिस्तानी को अपना किरदार अदा करना होगा क्योंकि ये पाकिस्तान, पाकिस्तानियों और आने वाली नस्लों की बका का सवाल है। देखिए, तहरीक और सुहेल अफरीदी और उनकी टीम, जो मेरे पास इंफॉर्मेशन है, ये कोशिश करेंगे बहुत बड़ी तादाद में नौजवानों को इकट्ठा करने की। अब नाजरीन, एक और जो खबर है वो खामनई और ईरानी सदर की जानिब से, और ये इंपॉर्टेंट क्यों है ये मैं आपको बताता हूं। देखिए, ये मामला शुरू होता है पाकिस्तान की नीयत। पाकिस्तान के फील्ड मार्शल ने शहबाज शरीफ के साथ मिलकर, क्योंकि तीसरे किसी को तो पता ही नहीं है, इन्होंने सऊदी अरब के साथ एक दिफाई मुआहदा किया है। ईरान को पता है कि वो दिफाई मुआहदा क्या है और ईरान नहीं चाहता कि पाकिस्तान ईरान के साथ किसी लड़ाई का हिस्सा बने। अब इसमें इस मौका पर जो एक स्टेटमेंट मुश्तबा खामनई का स्टेटमेंट आया, उन्होंने कहा कि ईरान अपने मशरकी पड़ोसियों को बहुत करीब समझता है। उन्होंने पाकिस्तान का नाम लेकर कहा कि यह मुल्क उनके वालिद आयतुल्लाह अली खामनई का खास पसंदीदा मुल्क था। यानी जो आयतुल्लाह अली खामनई शहीद हो गए, उनका पसंदीदा मुल्क पाकिस्तान था। यह बात उनके बेटे मुश्तबा खामनई ने कही है। इस मौका पर क्यों कही, आप सारे समझ सकते हैं कि पाकिस्तान को इस लड़ाई के अंदर उतारने के लिए तैयार किया जा रहा है और ये चंद लोगों का फैसला है, बंद कमरों का। पाकिस्तानी कौम से तो पूछा ही किसी ने नहीं, ना पार्लियामान से पूछा, ना कैबिनेट से पूछा। वैसे भी हुकूमत जाली है, तो वो लड़ाई में उतरने वाले। ईरान भी इस बात को जानता है, तो उन्होंने बताया जनाब, हमारी हकीकत तो यह है कि हम आपसे लड़ना नहीं चाहते या हम तो आपको पसंद करते हैं। दूसरा, उन्होंने पाकिस्तान के ऑयल टैंकर्स को गुजरने की इजाजत भी दी, तो ये अहम है। इसके अलावा ईरानी सदर ने मुसलमान मुल्कों से लड़ाई अवॉइड करने के लिए कहा कि सिक्योरिटी ब्लॉक तश्कील दिया जाए इस्लामी ममालिक का। ईरान पड़ोसी ममालिक के साथ जंग नहीं चाहता। पड़ोसी ममालिक हमारे भाई हैं, इख्तिलाफात हल करना चाहते हैं। खित्ते में बैरूनी ताकतों की मौजूदगी की कोई जरूरत नहीं है। ये ईरानी सदर ने स्टेटमेंट दिया। क्यों दिया? क्योंकि वो ये जानते हैं कि बाहर से जो लोग आते हैं वो यहां पे खित्ते के अंदर कोई ना कोई अपना मफाद उठाने के लिए कोई झगड़ा शुरू कर देते हैं, कोई लड़ाई शुरू हो जाती है। तो उससे बचने के लिए उन्होंने ये स्टेटमेंट दिया कि ये एक तरीकाकार हो सकता है।
اب ایرانی دباؤ اتنا زیادہ امریکہ پہ بڑھ گیا ہے اور امریکہ کے لیے صورتحال اتنی مشکل ہو گئی ہے کہ انہوں نے ایرانی تیل کی ترسیل پر جو پابندی لگائی ہوئی تھی 90 کی دہائی سے اسے اٹھانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ مثال کے طور پہ یہ ایک رپورٹ آئی ہے ہمارے پاس، اس رپورٹ کے مطابق ایران کو اجازت دی جا رہی ہے کہ اس کا جو لاکھوں بیرل تیل موجود ہے سمندر میں وہ اس تیل کو سپلائی کر سکتا ہے۔ اس سے پہلے ایران کو کبھی اس کی اجازت نہیں دی گئی تھی، تو اب ایران کو یہ پرمیشن دی جا رہی ہے کہ آپ اپنا تیل سپلائی کر سکتے ہیں، لاکھوں بیرل تیل ایرانی جو ہے وہ اس کو فروخت آپ کر سکتے ہیں، دنیا کو دے سکتے ہیں، تاکہ جو تیل کی قیمتیں عالمی سطح پہ بڑھ رہی ہیں انہیں کچھ کنٹرول کیا جا سکے۔ اور یہ ڈونلڈ ٹرمپ کے اوپر لگاتار دباؤ ہے، جیسے ہی تیل کی قیمت بڑھتی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کو پوری دنیا سے جو ہے وہ مصیبت پڑ جاتی ہے، پوری دنیا ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف ہو جاتی ہے، تو ٹرمپ کے لیے مشکلات بڑھتی ہیں اس صورتحال میں۔ اب یہ ایک امریکی کیپلر انسٹیٹیوٹ ہے، اس کی ایک رپورٹ آئی ہے کہ اگر ایران ایک مہینے کے اندر اپنا یہ تیل بیچتا ہے، ایک مہینے کے لیے ابھی انہوں نے فی الحال پابندی اٹھائی ہے، اگر یہ تیل ایران بیچتا ہے تو ایران 8.7 ارب امریکی ڈالر کما سکتا ہے۔ اب یہ بہت ٹھیک ٹھاک پیسہ ہے، پاکستانی 1 ارب ڈالر کے لیے جو ہے وہ کہاں کہاں جاتے ہیں، کتنے چکر لگاتے ہیں، کس کس کو ملتے ہیں، کیا کیا بات کرتے ہیں، کئی چکر لگانے اور منتیں کرنے کے بعد آپ کو رول اوور ملتا ہے 1 ارب ڈالر کا، 2 ارب ڈالر کا۔ ٹوٹل لڑائی آپ نے لڑنی ہے تو آپ نے سعودی عرب کو کہا کہ ہمیں ادھار دے دے، پیسہ صرف ہمارے اکاؤنٹ میں رکھ دے، کتنا 5 ارب ڈالر، اور ایران کو 8.7 ارب ڈالر، یعنی ایران کو تو جنگ کا۔ ٹرمپ نے اس موقع پر نیٹو کو بھی ایک دھمکی لگائی ہے، یہ دھمکی بہت امپورٹنٹ ہے، یہ آپ دیکھیے، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ کو نظر آ رہا ہے کہ نیٹو ٹرمپ کی مدد نہیں کر رہا اور ایران کے حمایتی اور سپورٹر اس کے ساتھ کھڑے ہیں۔ رشیا نے صاف اعلان کیا، پیوٹن نے کہا جی کہ بغیر کسی شرط کے، یعنی غیر مشروط طور پہ ہم ایران کے ساتھ ہیں اور ہم ایران کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اب یہ رشین سٹیٹمنٹ ایران کو بہت طاقت دیتا ہے اور یہ نظر آ رہا ہے ساری دنیا کو کہ رشیا کس لیول کی سپورٹ ایران کو کر رہا ہے۔ تو ٹرمپ نے جو دھمکی لگائی ہے وہ دیکھ لیں، انہوں نے کہا جی اگر ہمارے نام نہاد نیٹو کے اتحادی آپ نے ہرمز کو کھلوانے میں ہماری مدد نہیں کرتے، حالانکہ وہ یہ کر سکتے ہیں، ان کے لیے بہت آسان ہے، بڑی تیزی سے ہو جائے گا اور بڑا محفوظ رہے گا، وہ یہ کر سکتے ہیں، لیکن وہ ہمارے ساتھ یہ کرنے میں مدد نہیں کرتے، تو ڈونلڈ ٹرمپ نے آگے یہ بتایا کہ اب جب کہ جنگ بڑی حد تک جیت لی گئی ہے تو میں تو جنگ سے نکل جاؤں گا، یعنی وہ یہ کہہ رہے ہیں، تو مجھے اپنی قومی سلامتی کے لیے گرین لینڈ کو محفوظ بنانے کے عزم کی دوبارہ تصدیق کرنی پڑ سکتی ہے، یعنی میں گرین لینڈ پہ قبضہ کر لوں گا، دوبارہ نیٹو کو دھمکی لگا دی۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے پہلے بھی کہا تھا تو یورپ اکٹھا ہو گیا تھا کہ ہم گرین لینڈ کے اوپر قبضہ کر لیں گے، فوجی طاقت سے وہ قبضہ تو کر سکتا ہے، سسٹین کرنا بڑا مشکل ہے، اور یورپ کے ساتھ تعلقات بگاڑ کے کوئی امریکہ اپنا فائدہ تو نہیں کرے گا، لیکن اس نے پھر دھمکی لگا دی ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ یہ بات وہاں تک نہ پہنچے، لیکن دیکھتے ہیں کہ اب گیند یورپ کے کورٹ میں ہے۔ ہم نے کئی دہائیوں تک نیٹو کو فنڈ کیا ہے اور بدلے میں کچھ حاصل نہیں کیا، کیوں نہیں کیا؟ عراق سے سارا پیسہ امریکی کمپنیاں کما کے لے گئیں، مڈل ایسٹ سے سارا پیسہ امریکی کمپنیاں کما کے لے گئیں، افغانستان سے سارے معدنیات امریکی اٹھا کر لے گئے، یہ اب وینزویلا کے سارے معدنیات اور ساری چیزیں امریکہ کے کنٹرول میں ہیں۔ تو جہاں جہاں پہ بھی لڑائی ہوئی ہے، یا آپ لیبیا چلے جائیں، وہاں پہ کون سی کمپنیاں ہیں، کون کام کر رہا ہے، فرنٹ مین کون ہے، بیک پہ کون ہے، ساری دنیا جانتی ہے۔ تو نیٹو کی لڑائیوں میں امریکن کمپنیوں نے بے شمار پیسہ کمایا ہے، یہ ایک الگ بات ہے کہ پیسہ بھی امریکہ نے لگایا، لیکن زیادہ پیسہ کمایا انہوں نے کہا جی کہ اب وقت آ گیا ہے کہ ہمیں کسی نہ کسی طریقے سے اس کا بدلہ دے یورپ جو ہم نے پیسہ لگایا۔ میں نے اپنے پہلے دور حکومت میں اپنی فوج کو بہت مضبوط بنایا، اب دنیا کی وہ سب سے طاقتور فوج ہے، اور میں اسے امریکہ اور دنیا کی سلامتی کو یقینی بنانے کے لیے اپنی پوری طاقت کے ساتھ استعمال کروں گا، اور جس طرح میں مناسب سمجھوں گا اس طرح استعمال کروں گا۔ آپ کی توجہ کا شکریہ۔ یہ ڈونلڈ ٹرمپ نے یورپ کو اور امریکہ کو اب تک کی سب سے بڑی دھمکی لگا دی ہے کہ جناب میں وہاں پہ، اب دیکھتے ہیں کامیاب کون ہوتا ہے، عید کے بعد نیا راؤنڈ شروع ہونے والا۔ اب تک لیے اتنی، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔